TNN टीवी की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं उस्मा आरिफ। कैनेडियन सूबे ओंटारियो के जुनूबी इलाकों में 60 सेंटीमीटर तक बर्फ पड़ने का इम्कान है, जबकि कुछ इलाकों में 75 सेंटीमीटर तक बर्फबारी का भी इम्कान है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। एनवायरनमेंट कनाडा की जानिब से जनूबी ओंटारियो में शदीद बर्फबारी की पेशगोई की गई है। कैनेडियन सूबे ओंटारियो के जनूबी इलाकों में 60 सेंटीमीटर तक बर्फ पड़ने का इम्कान है, जबकि कुछ इलाकों में 75 सेंटीमीटर तक बर्फबारी का भी इम्कान है। एनवायरनमेंट कनाडा ने जुमेरात की रात से शुरू होने वाले बर्फानी तूफान से पहले बैरी, ऑरिलिया, मिडलैंड, बैरी साउंड, मिस्कोका, नियाग्रा और किंगस्टन प्रिंस एडवर्ड काउंटी के इलाकों में बर्फानी तूफान की घड़ियां और इंतबाहात जारी किए हैं। कनाडा की मौसमियाती एजेंसी ने खबरदार किया है कि पैरी साउंड, मिस्कोका, सिमको, दहली, नोराफॉल्क और ग्रे ब्रोस के इलाके समेत कुछ इलाकों में इतवार की रात तक 60 सेंटीमीटर तक बर्फ पड़ सकती है। मकामी तौर पर कुछ इलाकों में 75 सेंटीमीटर तक बर्फ पड़ सकती है, जो मकाम के लिहाज से मुख्तलिफ होती है। सूबे के कुछ हिस्सों में मुतवक्के बर्फबारी अमरीका में मौसमी निज़ाम के मजबूत होने का बराह रास्त नतीजा है। जुमेरात को मगरबी न्यूयॉर्क के कुछ हिस्सों में खतरनाक तूफान से पहले हंगामी हालत का ऐलान किया गया था, जो कई फीट बर्फ को फेंक सकता है। कनाडा की मौसमियाती एजेंसी का कहना है कि बर्फानी तूफानों को ट्रैक करना मुश्किल है, क्योंकि हालात काफ़ी हद तक मुख्तलिफ होते हैं और चंद किलोमीटर के अंदर साफ आसमान से भारी बर्फ में तब्दील हो सकते हैं। टोरंटो में इस हफ्ते ज्यादा बर्फ जमा होने की तवक्को नहीं है। माहौलियात कनाडा ने शहर और GTA में वीकेंड के दौरान कहीं भी 1 से 3 सेंटीमीटर तक की पेशगोई की है, क्योंकि दर्जा हरारत अंजुमात से ऊपर या उस निशान से कुछ नीचे है। टोरंटो पुलिस ने दावा किया है कि उन्होंने अब तक की सबसे बड़ी मंशियात की खेप पकड़ी है। पुलिस का कहना है कि उन्होंने गुज़िश्ता माह सैकड़ों किलो क्रिस्टल मीथ और कोकेन पकड़कर तारीख रकम की है। तफसीलात जानने के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट। टोरंटो पुलिस ने कार्रवाई के दौरान मंशियात के खिलाफ तारीख की सबसे बड़ी कार्रवाई की है। पुलिस ने दावा किया है कि उन्होंने अब तक की सबसे बड़ी मंशियात की खेप पकड़ी है। पुलिस का कहना है कि उन्होंने गुज़िश्ता माह सैकड़ों किलो क्रिस्टल मेथ और कोकेन पकड़कर तारीख रकम की है। डिप्टी चीफ पॉलिन ग्रे की जानिब से की गई एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में यह ऐलान किया गया, जहां 2 वसी मेज़ मंशियात के थैलों से ढकी हुई थी। गिरे ने कहा, हम आज सुबह टोरंटो पुलिस सर्विस की तारीख में मंशियात की सबसे बड़ी ज़ब्तगी का ऐलान करने के लिए यहाँ आए हैं। उन्होंने मजीद कहा कि उन्हें यकीन है कि ज़ब्तगी कम्युनिटी को मजीद महफूज बनाएगी। मजमूई तौर पर पुलिस का कहना है कि उन्होंने गुज़िश्ता माह एक ऑपरेशन के दौरान 671 किलोग्राम गैर कानूनी मंशियात जब्त की, जिनमें 520 किलोग्राम क्रिस्टल मेथाम्फेटामाइन और 151 किलोग्राम कोकेन शामिल है। ग्रे ने कहा, इतनी बड़ी तादाद में मंशियात की बरामदगी बिल्कुल वाज़ेह तौर पर जान बचाने वाली है। ये न्यूज़ कॉन्फ्रेंस टोरंटो पब्लिक हेल्थ की जानिब से जहरीली अद्वियात से मुंसलिक ज्यादा मिकदार के बारे में खबरदार करने के एक दिन बाद मुनक्किद की गई थी। मनदीप मन, जो मंशियात की यूनिट के सरबराह हैं, ने नोट किया कि मंशियात की जब्तगी का पिछला रिकॉर्ड अप्रैल में 286 किलोग्राम कोकेन और मेथाम्फेटामिन था। उन्होंने कहा, इन दवाइयों के बहाव को रोकने से मुमकिन हद से ज्यादा मिकदार को रोका गया है, जिसके बारे में हम सब जानते हैं कि हमारी कम्युनिटी को एक वबा का सामना है। पुलिस का कहना है कि उन्होंने टोरंटो में 2 पतों की नुमाइश की, जो मुबैना तौर पर मंशियात के लिए खुफिया तौर पर इस्तेमाल हो रहे थे। उनका कहना है कि 5 अक्टूबर को 2 पतों पर और 3 गाड़ियों के सर्च वारंट पर अमल दरामद किया गया, जब मंशियात जब्त की गई। पुलिस का कहना है कि वो 3 अफराद की तलाश कर रहे हैं, जिनके बारे में उनका कहना है कि वो मंशियात की स्मगलिंग से मुंसलिक है। उनका कहना है कि जब मुल्जिमान को गिरफ्तार किया जाएगा तो उन पर स्मगलिंग के मकासद के लिए कोकेन और क्रिस्टल मेथाम्फेटामाइन रखने के इल्ज़ाम आयद किया जाएगा। चीनी इंसानी हुकूक के लापता कारकुन की बेटी वियतनाम और चीनी हुकूमतों से अपने वालिद के ठिकाने को जाहिर करने और इसे कनाडा जाने की इजाज़त देने की दरख्वास्त कर रही है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। चीनी इंसानी हुकूक के लापता कारकुन की बेटी वियतनाम और चीनी हुकूमतों से अपने वालिद के ठिकाने को जाहिर करने और उसे कनाडा जाने की इजाज़त देने की दरख्वास्त कर रही है। डोंग ग्वांगपिंग, एक कारकुन जिसने पहले 1989 के तियानान मैन स्क्वायर के तलबा के एहतजाज के खूनी नताइज को मिटाने की चीन की कोशिशों के खिलाफ आवाज़ उठाई थी, अपनी बेटी के मुताबिक गायब हो गए। डोंग, एक 64 साल कारकुन, को 24 अगस्त को वियतनाम के दारुल हुकूमत हनोई से गिरफ्तार किया गया था, जहां से वो चीन की जेल से रिहाई के बाद फरार हो गया था। उनकी बेटी सिंकी की बेटी
کیتھرین ڈانگ ٹورنٹو یونیورسٹی کی طالبہ ہے اور گزشتہ موسم گرما میں کینیڈا کی شہری بن گئی ہے۔ 22 سالہ طالبہ نے 80 دنوں سے زیادہ عرصے سے اپنے والد کی بات نہیں سنی اور خدشہ ہے کہ اسے چینی حکام کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ کیتھرین نے نیوز کانفرنس میں کہا، وہ نہیں چاہتا تھا کہ میں ایسے ملک میں رہوں جہاں انسانی حقوق نہیں ہے، اپنے خاندان سے پیار کرتے ہیں اور وہ ایک بہادر زندہ بچ جانے والے شخص ہیں۔ کیتھرین کا کہنا تھا کہ میں امید پر قائم رہنا چاہتا ہوں لیکن مجھے بدترین خوف ہے۔ گلوبل افیئرز کینیڈا کا کہنا ہے کہ وہ مسٹر ڈانگ کی حفاظت اور تندرستی کے بارے میں فکر مند ہے اور ہمارے خدشات کو اعلیٰ ترین سطح پر اٹھا رہا ہے۔ حکام اس کے ٹھکانے کا پتہ لگانے کے لیے کام کر رہے ہیں، بشمول ویتنام اور چین دونوں کے ساتھ سفارتی تعلقات کے ذریعے۔ اپنے والد کی اسی طرح کی قسمت کے خوف سے کیتھرین ڈانگ اور حامیوں نے اوٹاوا میں چینی اور ویتنامی سفارت خانوں کو ذاتی اپیل کے خطوط بھیجے۔ وہ دونوں حکومتوں سے مطالبہ کر رہی ہے کہ کینیڈا کے حکام کو فوری طور پر اس کے والد سے ملنے کی اجازت دی جائے اور انہیں بغیر کسی تاخیر کے کینیڈا آنے دیا جائے۔ چینی صدر نے کہا ہے کہ ایشیا پیسیفک لاوارث نہیں اور اسے کسی کا میدان بننے نہیں دیں گے۔ نئی سرد جنگ چھیڑنے کی کوشش کی کسی کو اجازت نہیں دی جائے گی۔ تفصیلات جاننے کے لیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ چینی صدر نے حریف طاقتوں کو ایشیا پیسیفک میں مداخلت سے خبردار کر دیا۔ چینی صدر شی جن پنگ نے کہا ہے کہ ایشیا کو بڑی عالمی طاقتوں کے مقابلوں کا اکھاڑا نہیں بننا چاہیے۔ چینی صدر انڈونیشیا میں G20 اجلاس کے بعد ایشیا پیسیفک اکنامک کوآپریشن اجلاس میں شرکت کے لیے تھائی لینڈ پہنچے۔ اس موقع پر انہوں نے بینکاک میں ایک تقریب میں شرکت کر کے تقریر کرنا تھی، تاہم بعض اہم ملاقاتوں کے باعث وہ شریک نہ ہو سکے، جس پر ان کی تقریر کے نکات پر مبنی بیان میڈیا کو جاری کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ ایشیا پیسیفک لاوارث نہیں اور اسے کسی کا میدان نہیں بننے دیں گے۔ نئی سرد جنگ چھیڑنے کی کوشش کی کسی کو اجازت نہیں دی جائے گی۔ شی جن پنگ نے کہا، ایشیا کسی بھی عالمی طاقت کے مکان کا صحن نہیں۔ انہوں نے دنیا میں کسی بھی طرح کی سرد جنگ کی سوچ مسترد کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں کشادگی اور جامع راہ اپنانی چاہیے۔ معاشی اور تجارتی تعلقات میں ہتھیاروں اور سیاست کو بھی سب کی طرف سے مسترد کیا جائے۔ ان کا کہنا تھا کہ جیو پولیٹیکل تناؤ اور ابھرتی ہوئی اقتصادی صورتحال دونوں نے ایشیا پیسیفک کے ترقیاتی ماحول اور تعاون کے ڈھانچے پر منفی اثرات مرتب کیے ہیں۔ ان چیلنجز کا مقابلہ کرتے ہوئے شی جن پنگ نے ممالک سے رابطے بڑھانے، جامع ترقی کو فروغ دینے، سامان اور خدمات کی نقل و حرکت کے تحفظ کے لیے مستحکم اور بلا روک ٹوک سپلائی چین بنانے پر زور دیا ہے۔ فلسطین کے گنجان آباد علاقے غزہ میں مکانات میں آگ بھڑکنے سے 7 بچوں سمیت کم سے کم 21 افراد جل کر جاں بحق ہو گئے جبکہ متعدد زخمی ہو گئے۔ دیگر احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ فلسطین کے گنجان آباد علاقے غزہ میں مکانات میں آگ بھڑکنے سے 7 بچوں سمیت کم از کم 21 افراد جل کر جاں بحق جبکہ متعدد زخمی ہو گئے۔ فلسطینی صدر محمود عباس نے اس واقعے کو قومی سانحہ قرار دیتے ہوئے یوم سوگ کا اعلان کیا ہے۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹ کے مطابق غزہ کی رہائشی پٹی پر یہ آگ جبالیہ کیمپ میں ایک بلڈنگ میں لگی تھی، جس نے دیگر عمارتوں کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا، تاہم شدید اسرائیلی محاصرے کی وجہ سے آگ پر بروقت کنٹرول نہ کیا جا سکا۔ اسرائیل کے طویل محاصرے کو اس بڑے زیادہ جانی نقصان کا سبب ٹھہرایا گیا ہے کیونکہ فائر بریگیڈ کی ٹیمیں مقبوضہ فلسطین کے دیگر علاقوں سے بروقت جائے وقوع تک نہیں پہنچ سکی۔ مقامی اسپتال کے انتظامی سربراہ کے مطابق آگ سے جھلسی ہوئی آنے والی لاشوں میں سے کم از کم 7 بچوں کی لاشیں بھی شامل ہیں۔ فلسطینی اتھارٹی کے صدر محمود عباس نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے اتھارٹی کو متاثرین کے لیے طبی اور دیگر نوعیت کی مدد فوری طور پر بھجوانے کی ہدایات جاری کر دی ہیں۔ صدر محمود عباس نے اسرائیلی اتھارٹی سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ غزہ کا محاصرہ ختم کرے تاکہ آگ لگنے کے اس واقعے سے متاثرہ افراد کو بچایا جا سکے۔ فلسطینی صدر محمود عباس نے جان سے جانے والوں کے اہل خانہ سے تعزیت کا اظہار کرتے ہوئے جمعے کو ایک روزہ سوگ کا اعلان کیا ہے۔ حماس کی جانب سے کہا گیا ہے کہ معاملے کی تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں تاکہ آگ لگنے کی وجہ معلوم کی جا سکے۔ جائے حادثہ جبالیہ غزہ کے 8 پناہ گزین کیمپوں میں سے ایک ہے، جہاں 23 لاکھ افراد رہائش پذیر ہیں اور یہ دنیا کے سب سے زیادہ گنجان آباد علاقوں میں سے ایک ہے۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپ ڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔